जबकि अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल जारियत के खिलाफ पूरी कौम मुत्तहिद हो चुकी है। मुल्क के चप्पे चप्पे से कौम पाक फौज से इजहार यकजहती और अफगान तालिबान के जारहाना हमलों की मजम्मत करती हुई नजर आ रही है। शहरियों ने कहा है कि पूरी कौम मुत्तहिद होकर पाक फौज के शाना बसाना मुल्क की दिफा के लिए पुराज़म है। दुश्मन की ईमा पर अफगानिस्तान के पाक फौज पर हमले कबूल नहीं किए जा सकते। पाकिस्तान ने हमेशा अफगान शहरियों को भाई माना है। भारत की इबरतनाक शिकस्त के बाद अफगानिस्तान को अपनी हद में रहना चाहिए। خورونه دي د خر وخت کې ستر کړي او کا دا چوپو نو باندې دا نو به امریکای پوز باندې نو دا ما کوي کني نه به شکست باندې چې وخري دا کتره کوي تو څخه پته لګیدل تو سم ماته دا معلومه راته ماته یو فوج ماته دغه ته شکست فرق جزونه د دې وته ولود د پاکستان فوج وته ولو میرا باندې زموږه ته ماته په خپل ځای باندې برقرار کنا ته د ملک اوسې د درس کوله تر کوله ما په نوم د نظر کې सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।